स्टोरी का अनमान है औरत की हवस। ये एक ऐसी औरत की कहानी है जो सबक अमेज है और मैं ज़रूरी समझती थी आप दोस्तों के साथ शेयर करना। तो शुरू करते हैं। मेरी शादी एक अनपढ़ से हुई थी, जबकि मैं पढ़ी लिखी। मेरा नाम शहजादी। सच बताऊं तो मेरा ख्वाब था एक पढ़ा लिखा अच्छा कमाने वाला लड़का, लेकिन कुछ मजबूरियां थी जिसकी वजह से मेरी उम्र से शादी कर दी गई। मुझे उम्र से बदबू आती थी। इनका काम इतना अच्छा न था। खैर मैं अल्लाह के सामने रो रो कर दुआ मांगती थी, या अल्लाह या तो उम्र को मार दे या फिर इससे जान छुड़वा दो मेरी किसी तरह। वो जाहिर सा बोलने का भी पता नहीं था। मैं हर वक्त बात पे गुस्सा करती, हर बात पे उमर को बेइज्जत कर देती, तनकीद करती, उमर पे गुस्सा करती। उमर मुझे प्यार से समझाता, कभी चुप हो जाता, कभी गुस्सा होकर घर से बाहर ही चला जाता। मैं एक बार झगड़ कर अम्मी अब्बू के पास चली गई और जिद की कि बस तलाक लेनी है, तलाक लेनी है। उमर से अम्मी अब्बू ने बहुत समझाया कि बेटी लड़का अच्छा है, ना करो ऐसा, बस बेचारा पढ़ा लिखा काम है जरा, बाकी क्या कभी इसने तुम पे हाथ उठाया है या कभी कोई गाली दी है उमर ने तुम्हें। लेकिन मैं बस तलाक लेना चाहती थी। मैंने झूठ बोला कि वो खर्चा नहीं देता। मुझे अम्मी अब्बू ने उमर को बुलाया और समझाया। वो मेरे सामने बैठा था। अम्मी अब्बू कहने लगे, उमर बेटा क्यों भाई, तुम शहजादी को खर्चा क्यों नहीं देते। उमर बाबा से मुखातिब होकर बोला, अंकल जी जो कमा कर लाता हूँ सब अखराजात निकाल कर जो बचता है शहजादी के हाथ पे रख देता हूँ। मेरे चाचा ताया सब मौजूद थे वहाँ। मैं बोली, मुझे 30,000 हर महीने चाहिए, बस इस शर्त पे ही जाऊंगी। मैं उमर के साथ उमर खामोश हो गया, सर झुकाए बैठा था। चाचा बोले, हाँ उमर दे सकते हो खर्चा 30,000। कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर मेरी तरफ देखने लगा, लंबी सांस ली, बोला ठीक है मैं शहजादी को 30,000 रुपये दूंगा। अलग से हर महीने मैंने दिल में गाली दी, कमीना देखना जितना हराम कर दूंगी तुम्हारा। मैं उमर के साथ चलेगी। बिजली पानी गैस का बिल राशन खाना सब अखराजात भी थे। उमर से जब भी पूछा क्या काम करते हो तो कहता गवर्नमेंट ऑफिस में काम करता हूँ। इसके अलावा ना मैंने कभी पूछा ना उन्होंने कभी बताया। खैर उमर मुझे हर महीने 30,000 रुपये देता था। एक दिन मैंने कहा मुझे आईफोन ला कर दो। मैं बस तंग करना चाहती थी कि उमर मुझे किसी तरीके तलाक दे दे। उमर मुस्कुराने लगा, मेरे पाँव पकड़े और बोला, शहजादी ले दूंगा, परेशान ना हो, तुम बस मुझे छोड़ कर न जाना, तुम बस मुझे कभी छोड़कर जाने की बात ही न किया करो, जो कहोगी करूँगा। मैं कभी खाने में मिर्चें डाल देती तो कभी ज़्यादा नमक डाल देती। वो थका हारा काम से आता, खाना खाकर बेहोशों की तरह सो जाता। न जाने कौन सा काम करता था कि इतना थक जाता है। मैं जितनी नफरत करती थी उमर से, इस जाहिल से, तो वो इतनी ही मोहब्बत करता था मुझसे। मैं एक दिन अपने दोस्त के साथ कार में शॉपिंग करने जा रही थी, शहर के सब महंगे बड़े मॉल में। जब हम एक बस अड्डे के पास से गुजरे तो मेरी जिंदगी ने जो लम्हा देखा मैं बता नहीं सकती आपको, मैं बेहोश होने वाली होगी। वो उमर था जिसे मैं बहुत नफरत करती थी, जिसको मैंने जाहिल अनपढ़ कहती थी, जिसको कभी मैंने प्यार से खाना तक न दिया था, जिसका कभी हाल तक न पूछा था, जिसे मैं इंसान ही नहीं समझती थी, जिसे मैं कबूल ही नहीं करती थी, कबूल करना ही नहीं चाहती थी। वो उमर सर पे बोझ उठाए किसी काम सामान चढ़ा रहा था बस पे। टांगे कांप रही थी, पुराने से कपड़े पहने, पसीने से शराबूर, पाँव में टूटी हुई जूती पहनी थी। मैं मर क्यों नहीं गई थी, वो मेरे लिए क्या कुछ कर रहा था। इतने में एक शख्स बोला, ओए चल ये सामान उठाओ दूसरी बस की छत पे लौट कर। उमर को शायद भूख लगी थी, हाथ में रोटी पकड़ी रोल किया हुआ था, साथ रोटी खा रहा था, साथ सामान उठा रहा था। मैं कुर्बान जाऊं, मेरा उमर मेरे लिए किस दर्द से गुजर रहा था। मैं आंसू लिए देखती रही। काम खत्म हुआ, वहीं साइड पे एक दुकान के सामने जमीन पे बैठ गया। कितनी बेबसी थकन थी उमर
میں سارا دن وہاں درس سہتا، رات کو میری باتیں سنتا۔ یہ حادثہ بہت ہی دردناک تھا۔ یا اللہ کی مرضی، بس میرا دل بدل گیا۔ میں بن بتائے کچھ خریدے، گھر واپس چلے گئے۔ بہت روئی تھی، بہت زیادہ عمر کو یاد کیا، بہت زیادہ جو تکلیفیں دی تھی، اللہ سے معافی مانگی۔ عمر کو پلاؤ بہت پسند تھا، میں نے پلاؤ بنایا۔ عمر گھر آیا، میں اسے کھانا نہیں دیتی تھی، خود گرم کر کے کھاتا تھا۔ گھر آیا، مجھ سے سلام کیا، کچن میں گیا، پلاؤ دے کر بولا، شہزادی آج تو آپ نے کمال کر دیا، 1 سال بعد پلاؤ کھانے لگا ہوں۔ کھانا پلیٹ میں نکال کر میرے پاس بیٹھ گیا۔ کھانا کھانے لگے، میں عمر کی طرف دیکھے جا رہی تھی۔ عمر کتنے درد سہتا ہے اور بتاتا بھی نہیں، میں کتنی اذیت دیتی ہوں، کوئی شکوہ نہیں۔ عمر یہ آج مجھے بہت پیار آ رہا تھا، دل چاہ رہا تھا کہ سینے سے لپٹ جاؤں۔ عمر نے کھانا کھایا، پھر جیب سے پیسے نکالے، کہنے لگا، یہ لو شہزادی 30,000۔ میں چیخ چیخ کر رونے لگی، عمر کے پاؤں چوم لیے۔ عمر مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے یہ پیسے نہیں چاہیے۔ عمر حیران تھا، مجھے کیا ہو گیا ہے۔ عمر نے میرا ہاتھ تھاما، بولا، اگر یہ پیسے کم ہے تو میں اور لا دوں گا، مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ کہنے لگی، شہزادی بہت بولی ہو تم، پاگل، تم بچھڑو گے بعد کہیں بھٹکوں گی۔ خدا جانے بہت پیار کرتا ہوں نا تم سے، اس لیے تم کو خود سے دور نہیں کر سکتا۔ میں عمر کے سینے سے لگ گئی۔ آج مجھے نہ کوئی آئی فون چاہیے تھا، نہ کوئی بڑا گھر گاڑی، مجھے اب دنیا کی کوئی خبر نہ تھی۔ میری دنیا عمر بن چکا تھا۔ ہم عورتیں کیسے منہ پھاڑ کر کہہ دیتی ہیں، جب کھلا نہیں سکتے تھے تو شادی کیوں کی؟ بات بات پہ جھگڑا اور تانے شروع کر دیتے ہیں۔ کبھی اپنے شوہر کا وہ چہرہ دیکھنا جس میں نے عمر کا دیکھا تھا۔ خدا کی قسم، ہم ایک سانس نہ لے سکے اس ماحول میں جہاں مرد اپنی فیملی کے لیے خود کو قربان کر دیتا ہے۔ جتنے شوہر کماتا ہے اس پہ خوش رہو، پیسے بھی سب کچھ نہیں ہوتا۔ خدا کی قسم، مجھے بڑی گاڑیوں اور اے سی والے محل میں وہ سکون نہ ملا جو سکون مجھے عمر کی باہوں میں آتا ہے، جو سکون عمر کا سر دبانے سے آتا ہے، جو سکون عمر کی پسند کے کھانا بنانے میں آتا ہے۔ ہم سفر کی بے بسی کو سمجھو تو صحیح، دیکھو تو صحیح، آپ کبھی جھگڑا نہیں کریں گے۔ عمر اب میری زندگی ہے اور میں عمر کی شہزادی۔ شاید کوئی لڑکی سنبھل جائے میری یہ سٹوری پڑھ کر، جو میں نے محسوس کی دل کی گہرائیوں سے اور آپ دوستوں تک پہنچانے کی کوشش کی۔ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے میری اس سٹوری سے کیا سبق حاصل کیا۔ تو اگر میری آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں مجھے ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔